रहीम। जनाब स्पीकर, सबसे पहले तो कल ख्वाजा आसफ साहब ने जो बात की थी मेरे हवाले से मेरे गैर मौजूदगी में कि मैंने कहा है कि हम तो अपनी बाप का भी नहीं मानती। हमारी पुश्तों का एक कहावत है और वो कहावत ये है कि नाजायज़ा खुदर प्लार न मनम, मतलब एक मिनट आप थोड़ा साइड पे हो जाए भाईजान। पुश्तों में कहते हैं ना कि नाजायज़ा खुदर प्लार न मनम, तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई ज़ोर ज़बरदस्ती से कोई बात करता है तो हम किसी का नहीं मानते, हम किसी की जो है ना ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं हो सकती। दूसरी बात यह है जो स्पीकर साहब कल उसने आपको एड्रेस करके जिस तरह बात की है मैं उसकी मजम्मत करता हूँ। अगर उसने देखिए ये ओहदा ये पोजीशन बहुत काबिल एहतराम है। ख्वाजा साहब जो है ना मेरे ख्याल में 9 साल के होंगे शायद, मतलब जब से जानते हैं इस असेंबली में हैं। मुझे बताया अगर वो इस तरह बिहेव करता है इसके अंदर बर्दाश्त नहीं है तो कम से कम इसको बर्दाश्त करना चाहिए और अपने स्पीकर को इस तरह बुलाना और इस तरह बात करना जो है ना हम उसकी मजम्मत करते हैं। 80 साल बुजुर्ग है, कम से कम इसको एटिकेट्स होने चाहिए, उसके कोई तरीका होना चाहिए। इस तरह के नहीं है कि वो इस तरह जो बिहेवियर करे। दूसरी बात, मैं चूंकि मौका भी मिला है फिर अली मोहम्मद साहब को आप मौका देंगे, मैं 2-3 इशूज जो है ना हाईलाइट करना चाहता हूँ और हमने कल एक अटेंशन भी रखी है, अगर आप काइंडली उसको ले ले। इस वक्त जो फाटा और पाटा के ऊपर जो टैक्स की एक कल मीटिंग थी मेरे ख्याल में उसको जो है ना पता नहीं है कि उसकी हुआ है कि नहीं हुआ है, लेकिन सबसे पहले बात यह अली मोहम्मद साहब प्लीज, उसका ये कि पूरी पार्लियामेंट में जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज थी, जिसमें पीपल पार्टी, मुस्लिम लीग, मतलब जितनी उस वक्त पार्लिमानी पार्टीज थी, सब ने मुत्तफिका तौर पर फाटा और पाटा को ये एग्जेप्शन दी थी। और इसकी बुनियादी वजह क्या था? नंबर 1 ये कि ये वार जोन है, यहाँ जो है ना जंग की वजह से ये पूरी इंडस्ट्री, पूरा इलाका, इसकी इकॉनमी मुतासर हो चुकी है, इसलिए इसको कंपनसेट करने के लिए और पाकिस्तान की दीगर इलाकों के साथ उसको बराबरी लाने के लिए ये फैसिलिटी दी गई थी। आप मुझे बताएं कि ये इलाका जो वार जोन रहा है, मुसलसल वहाँ जंगें हो रही है, वहाँ जो है ना आपने कोई डेवलपमेंट नहीं दी, आपने कोई उधर कोई स्कूल, कोई कॉलेज, कोई इंडस्ट्री नहीं है। वो जो पाकिस्तान की दीगर अजला शहर कह ले, उनके साथ उनकी क्या मुमासलत है? यानी जो 40 साल से उससे जंग हो रही है, उसने तो उसकी पूरी इकॉनमी तबाह बर्बाद की। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि वो मार्केट से दूर है, उनके ऊपर अगर आप टैक्स इस तरह लागू करेंगे, और ये कहते हैं कि देखो टैक्स नहीं देते, मेरे साथ पूरी अदाद शुमार मौजूद है कि इस वक्त जो फाटा से जो टैक्स वसूली होती है वो तकरीबन 50 बिलियन एक और 20 बिलियन 70 बिलियन रुपए पाकिस्तान को मिल रहे हैं। लेकिन उसके मुकाबले वहाँ क्या मिल रहा है? अभी तक जो मर्जर में जो कमिटमेंट की गई थी, मर्जर में कमिटमेंट नहीं की गई थी कि NFC अवार्ड में 3%, ये लामा नशर साहब बैठे हैं, मैं पूछना चाहता हूँ कि वो उसकी कमिटमेंट का क्या पड़ा कि 3% वफाक देगा, सूबे देगा, अभी तक एक तेला नहीं दिया गया। और उसको छोड़े, जो रूटीन में फाटा को फंड जाते थे, जो वहाँ की डेवलपमेंट के जाते थे, वो तो छोड़े, वो भी सूबाई हुकूमत के ऊपर छोड़ा गया है और वहाँ कोई फंड भी नहीं जाता, कोई डेवलपमेंट भी नहीं हो रही। तो इस फैसले का मतलब ये होगा कि यहाँ आपने मजीद बेरोजगारी पैदा करनी है, आपने एक्सट्रीमिस्ट को परवान चढ़ाना है और आपने जो ना एक और किस्म की जो वहाँ एक अवाम में जो मायूसी है, उस मायूसी को मेरा मुतालिबा स्पीकर साहब से ये है कि काइंडली इसके ऊपर आप एक कमेटी बनाएं, आप एक कमेटी बनाएं और उसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लोग लिखें ताकि इसका सही मानों में असेसमेंट हो, उसके ऊपर डिस्कशन हो, उसमें जो है ना फाटा की नुमाइंदगी हो और पता चले कि रियलिटी सामने आ जाए। इस हाउस का काम है, तो मैं आपसे मुल्तमिस हूँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि उसके ऊपर एक स्पेशल कमेटी बनाए। नंबर 2, जो चमन में इस वक्त जो है ना एक बहुत बड़ा धरना जारी है, वो चमन में धरना जारी है, उन लोगों का क्या गुनाह है? यानी अभी तक जो 70 साल से ज्यादा हुआ जब पाकिस्तान बना है, उनको एक फैसिलिटी दी गई थी, क्योंकि जो हमारे बॉर्डर एरिया है इसमें भी ट्राइब जो है ना एक तरफ उसका घर होता है, दूसरी तरफ उसका मस्जिद होता है।
زمین ایک طرف ہوتی ہے، گھر دوسری طرف ہوتا ہے. اس کا ایک ارینجمنٹ تھی، اس ارینجمنٹ کو یکدم ختم کیا گیا. ان لوگوں کی ڈیمانڈ ہے کہ ان کو ساتھ جو ہے نا ہم ٹیکس بھی دیتے ہیں، اس کا نظام کی جو پاکستان کی جو لاگو قوانین اس کو مانتی بھی ہیں، لیکن اس کو ایگزمپشن دی گئی جو پوری دنیا میں ملتی ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کے حوالے سے بھی اسپیکر صاحب، جب میں تھا اس پوزیشن پہ تو میں نے ایک اسپیشل کمیٹی بنائی تھی، اور وہ اسپیشل کمیٹی میں ہم نے تمام پارٹیز کی نمائندگی بھیجی تھی. اس میں ہمارے ساتھ اس وقت جو پنجرمان مولانا صاحب کی جو پارٹی کی ابھی نام بھول گیا ہوں، وہ مطلب سب ہم نے اس کو لے کے گئے تھے، اور انہوں نے وہاں جائزہ لیا. اس نے ایک رپورٹ پیش کی، اور رپورٹ آپ کی سیکریٹریٹ پہ پڑی ہوگی. تو میں ملتمس ہوں کہ یہ ایشوز ایسے کہ پارلیمنٹ میں اٹھانے چاہیے. تو میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کے اوپر بھی. تیسری بات جو ہے لوڈ شیڈنگ، 18 گیٹ سے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے میرے صوبے میں. 18 گیٹ سے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہاں خیبر پختونخوا میں چوری ہو رہی ہے. بھائی اگر کوئی چوری کرتا ہے تو اس کو پکڑو. اس کے خلاف صوبائی حکومت چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ آپ کو جتنی فورس چاہیے ہم فورس دینے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کے بدلے آپ اگر اتنی بڑی بڑی لوڈ شیڈنگ کریں گے تو ایک تو لوگ تکلیف میں ہیں، مشکل میں ہیں، اور اس کے ساتھ آپ کی انڈسٹریز بھی جو ہے نا بہت متاثر ہو رہی ہے، آپ کا روزگار بھی متاثر ہو رہا ہے. بھائی ہم تو ویسے ہی یہ علاقہ جو ہے نا متاثر ہے. اور اس وقت جو صورتحال ہے کشمیر میں جو ہو رہا ہے، جو کہ اس وقت رائٹس بنے ہوئے ہیں، اور وہاں جو اساسی محرومی اور آج کل ہو رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت جو کشمیر کی حکومت ہے اس نے اس کو مس ہینڈل کیا. اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا کہ اس کو اس طرح اس کو مس ہینڈل. جو کل جو اس کی لوگ جو ہے نا مرے ہیں، جو شہید ہوئے ہیں، میں اس کے بارے میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو جو ہے نا کمپنسیٹ کرنا چاہیے، ان کے ساتھ پراپر مذاکرات کرنا چاہیے، اور حکومت کو ہر ممکن طریقے سے جو ہے اس کی جو ایشوز ہے اس کو ایڈریس کرنی چاہیے. اس طرح اگر آپ فاٹا میں کل آج جو ہے نا پورا ہڑتال ہے، ملکن ڈویژن میں آج پورا ہڑتال ہو رہا ہے، اور اس ہڑتال کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ نے ہمیں دیا کیا ہے، آپ ہم سے لے رہے ہیں. ہمارا صوبہ جو کہ ہر لحاظ سے ریونیو کے لحاظ سے جو ہے نا اس ملک کو سب کچھ دے رہا ہے، لیکن اس کے مطابق کچھ نہیں مل رہا. 3 مطالبات ہیں میرے، چمن کے حوالے سے، ملکن اور فاٹا کے حوالے سے، اور لوڈ شیڈنگ کی. لوڈ شیڈنگ تو ہماری سب کا مسئلہ ہے، سب اس پہ بات کریں گے، لیکن میں یہ ضرور مطالبہ اسپیکر صاحب آپ سے کروں گا کہ اسپیشل کمیٹی بنائیں اس کے اوپر، تاکہ پتہ چلے کہ حقائق کیا. جی تھینک یو، السلام علیکم. جی شکریہ. آپ نے 4 ایشوز ریز کیے ہیں. ایک آپ نے فاٹا کے ٹیکسز کا کیا ہے، تو اس میں منسٹر صاحب آپ سے کہوں گا رسپونڈ کریں. آگے بجٹ بھی آ رہا ہے، اور یہ بجٹ ریلیٹڈ ایشوز ہیں، تو بجٹ میں سے پہلے ایک ہم کوشش کریں گے کہ منسٹر فائنانس سے کہہ کے نہیں اب ایک سیکنڈ، تو اس میں ایک میں کروں گا. دوسرا چمن کا ایشو ہے، اس میں اسپیکر بلوچستان اسمبلی میرے سے رابطے میں، انہوں نے یہ ٹیک اپ